सेल्स मैन से दवाएं निकलवाने के बाद पैसे देने के लिए जब काउंटर पर पहुंचा तो मुझसे पहले कतार में 2 लोग खड़े थे। सबसे आगे एक बूढ़ी औरत, उसके पीछे एक नौजवान लड़का। मेरी दवाइयां काउंटर पर सामने ही रखी थीं और उनके नीचे रसीद दबी हुई थी। साथ ही 2 और ढेर भी थे जो मुझसे पहले खड़े लोगों की दवाओं के थे। मुझे जल्दी थी क्योंकि घर वाले गाड़ी में बैठे मेरा इंतजार कर रहे थे, मगर देर हो रही थी क्योंकि बूढ़ी औरत काउंटर पर चुपचाप खड़ी थी। मैंने देखा वो बार बार अपने दुबले पतले कांपते हाथों से सर पर चादर जमाती थी और जिस्म पर लपेटती थी। उसकी चादर किसी जमाने में सफेद होगी मगर अब घिसकर हल्की सुरमई सी हो चुकी थी। पाँव में आम सी हवाई चप्पल और हाथ में सब्जी की थैली थी। मेडिकल स्टोर वाले ने खुदकार अंदाज में औरत की दवाओं का बिल उठाया और बोला 980 रुपए। उसने औरत की तरफ देखे बगैर पैसों के लिए हाथ आगे बढ़ा दिया। औरत ने चादर में से हाथ बाहर निकाला और मुट्ठी में पकड़े मुड़े तड़े 50 रुपए के 2 नोट काउंटर पर रख दिए, फिर अपना सर झुका लिया। बकाया दुकानदार की आवाज अचानक धीमी हो गई, बिल्कुल सरगोशी के बराबर। उसने औरत की तरफ देखा। बूढ़ी औरत सर झुकाए अपनी चादर ठीक करती रही। शायद 2 सेकंड्स की खामोशी रही होगी। इन 2 सेकंड्स में हम सबको अंदाजा हो चुका था कि औरत के पास दवाओं के लिए पैसे या तो नहीं है या कम है और वो कश्मकश में है कि क्या करे। मगर दुकानदार ने कोई लम्हा जाया किए बगैर तेजी से उसकी दवाओं का ढेर थैली में डालकर आगे बढ़ाते हुए कहा, अच्छा अम्मा जी, ये लें, शुक्रिया। बूढ़ी औरत का सर बदस्तूर नीचे था। उसने कांपते हाथों से थैली पकड़ी और किसी की तरफ देखे बगैर दुकान से बाहर चली गई। हम सब उसे जाता देख रहे थे। मैं हैरान था कि 980 रुपए की दवाएं उस दुकानदार ने सिर्फ 100 रुपए में दे दी। उसकी फयाजी से मैं बहुत ज्यादा मुतासिर हुआ। जूं ही वो बाहर गई, दुकानदार पहले हमें देखकर मुस्कुराया, फिर काउंटर पर रखी प्लास्टिक की एक शफाफ बोतल उठा ली जिस पर लिखा था डोनेशन फॉर मेडिसिन्स, यानी दवाओं के लिए आतियात। उस बोतल में बहुत सारे नोट नजर आ रहे थे। ज्यादातर 10 और 50 के नोट थे। दुकानदार ने तेजी से बोतल खोली और उसमें से मुट्ठी भरकर पैसे निकाल लिए। फिर जितने पैसे हाथ में आए उन्हें काउंटर पर रखकर गिनने लगा। मुझे हैरत हुई कि ये क्या काम शुरू हो गया है, मगर मैं देखता रहा। दुकानदार ने जल्दी जल्दी सारे नोट गिने तो 350 रुपए थे। उसने फिर बोतल में हाथ डाला और बाकी पैसे भी निकाल लिए। अब बोतल बिल्कुल खाली हो चुकी थी। उसने बोतल का ढक्कन बंद किया और दोबारा पैसे गिनने लगा। इस बार कुल मिलाकर 550 रुपए बन गए थे। उसने बूढ़ी औरत के दिए हुए 50 के दोनों नोट बोतल से निकलने वाले पैसों में मिलाए और फिर सारे पैसे उठाकर अपनी दराज में डाल दिए। फिर मुझसे आगे खड़े गाहक की तरफ मुतवज्जा हो गया। जी भाई साहब। नौजवान ने, जो खामोशी से ये सब देख रहा था, 1000 का नोट आगे बढ़ा दिया। दुकानदार ने उसका बिल देखकर नोट दराज में डाल दिया और गिनकर 300 रुपए वापस कर दिए। एक लम्हा रुके बगैर नौजवान ने बकाया मिलने वाले नोट पकड़कर उन्हें तह किया और फिर बोतल का ढक्कन खोला और सारे नोट उसमें डालकर ढक्कन बंद कर दिया। अब खाली होने वाली बोतल में फिर से 100 के 3 और 10 के 3 नोट नजर आने लगे थे। नौजवान ने अपनी थैली उठाई, जोर से सलाम किया और दुकान से चला गया। बमुश्किल 1 मिनट ही की इस कार्रवाई ने मेरे रोंगटे खड़े कर दिए। मेरे सामने चुपचाप एक अजीब कहानी मुकम्मल हो गई थी और उस कहानी के किरदार अपना अपना हिस्सा मिलाकर जिंदगी के स्क्रीन से गायब हो गए थे। सिर्फ मैं वहां रह गया था जो उस कहानी का तमाशाई था। खैर, मुझसे रहा ना गया। मैंने भी पूछ लिया, भाई ये क्या किया है आपने? दुकानदार ने बेपरवाही से कहा, हो कुछ नहीं, इधर ये सब चलता रहता है। मगर ये है क्या? आपने तो औरत से पैसे कम लिए हैं, पूरे 800 रुपए कम, और बोतल में से भी कम पैसे निकले। तो क्या ये अक्सर होता रहता है? मेरे अंदर का पुराना सहाफी बेचैन था जानने के लिए कि आखिर वाकया क्या है। कभी हो जाता है सर, कभी नहीं।
آپ کو تو پتا ہے کیا حالات چل رہے ہیں آج کل۔ دکاندار نے آگے جھک کر سرگوشی میں کہا، دوائیں اتنی مہنگی ہو گئی ہیں، سفید پوش لوگ روز آتے ہیں، کسی کے پاس پیسے کم ہوتے ہیں، کسی کے پاس تو بالکل بھی نہیں ہوتے، تو ہم کسی کو منع نہیں کرتے۔ اللہ نے جتنی توفیق دی ہے اتنی مدد کر دیتے ہیں، باقی اللہ ہماری مدد کر دیتا ہے۔ اس نے بوتل کی طرف اشارہ کر دیا۔ یہ بوتل کتنے دن میں بھر جاتی ہے؟ میں نے پھر سے سوال پوچھا۔ وہ ہنسا، کہنے لگا، یہ تو ابھی چند گھنٹے میں ہی بھر جائے گی۔ واقعی؟ میں حیران رہ گیا۔ پھر یہ کتنی دیر میں خالی ہوتی ہے؟ کہنے لگا، یہ خالی نہیں ہوتی سر، اگر خالی ہو جائے تو 2 سے 3 گھنٹے میں پھر بھر جاتی ہے، دن میں 3-4 بار خالی ہو کر یہ بھرتی رہتی ہے۔ شکر الحمدللہ۔ دکاندار نے اوپر دیکھا اور سینے پر ہاتھ رکھا اور بولا، اتنے لوگ آ جاتے ہیں، پیسے دینے والے بھی اور لینے والے بھی۔ میں نیکی کی رفتار سے بے یقینی میں تھا۔ ابھی آپ نے تو خود دیکھا ہے سر۔ وہ ہنسا اور کہنے لگا، ابھی آپ نے تو خود دیکھا ہے سر، بوتل خالی ہو گئی تھی، مگر کتنی دیر خالی رہی؟ شاید 10 سیکنڈ۔ ابھی دیکھیں۔ اس نے بوتل میں پیسوں کی طرف اشارہ کیا۔ میں نے پوچھا، پیسے دینے والے یہ لوگ کون ہیں؟ کہنے لگے، ادھر کے ہی لوگ ہیں سر، جو دوائیاں لینے آتے ہیں وہی اس میں پیسے ڈال دیتے ہیں۔ میں نے پوچھا، اور جو دوائیاں لیتے ہیں ان پیسوں سے وہ کون ہیں؟ کہنے لگے، وہ بھی ادھر کے ہی لوگ ہیں، زیادہ تر بوڑھے، بیوائیں اور کم تنخواہ والے لڑکے ہیں جن کو اپنے والدین کے لیے دوائیاں چاہیے ہوتی ہیں۔ میں نے پوچھا، لڑکے؟ میرا دل لرز گیا۔ لڑکے کیوں لیتے ہیں چندے کی دوائیں؟ کہنے لگے، سر اتنی بے روزگاری ہے، بہت سے لڑکوں کو تو میں جانتا ہوں ان کی نوکری کورونا کی وجہ سے ختم ہو گئی تھی۔ اس نے دکھی لہجے میں کہا، اب گھر میں ماں باپ ہیں، بچے ہیں، دوائیں تو سب کو چاہیے ہوتی ہیں، تو لڑکے بھی اب مجبور ہو گئے ہیں اور اس بوتل میں سے دوا لینے کے لیے آ جاتے ہیں۔ کیا کریں، کئی بار تو ہم نے روتے ہوئے دیکھا ہے اس میں سے لڑکوں کو پیسے نکالتے ہوئے۔ یقین کریں ہم خود روتے ہیں۔ مجھے اس کی آنکھوں میں نمی تیرتی ہوئی نظر آنے لگی اور میری آنکھیں بھی نم ہو گئی۔ میں نے پوچھا، اچھا میرا کتنا بل بنا؟ میں نے یہ جلدی سے پوچھ لیا کہ کہیں وہ میری آنکھوں کی نمی نہ دیکھ لے۔ کہنے لگے، 740 روپے۔ اس نے بل اٹھا کر بتایا اور ایک ہاتھ سے اپنی آنکھیں پونچھی۔ میں نے بھی اس کو 1000 کا نوٹ تھمایا اور جو پیسے باقی بچے وہ بوتل کا ڈھکن کھول کر اس میں ڈال دیے۔ جزاک اللہ سر۔ وہ مسکرایا اور کاؤنٹر سے ایک ٹافی اٹھا کر مجھے پکڑا دی۔ میں سوچتا ہوا گاڑی میں آ بیٹھا۔ غربت کی آگ ضرور بھڑک رہی ہے، مفلسی کے شعلے آسمان سے باتیں کر رہے ہیں، مگر آسمانوں سے ابابیلوں کے جھنڈ بھی اپنی چونچوں میں پانی کی بوندیں لیے قطار باندھے اتر رہے ہیں۔ خدا کے بندے اپنا کام کر رہے ہیں، چپ چاپ، گمنام، صلے اور ستائش کی تمنا سے دور، اس یقین کے ساتھ کہ خدا دیکھ رہا ہے اور مسکرا رہا ہے کہ اس کے بندے اب بھی اس کے کام میں مصروف ہیں۔ دوستو، اگر آپ کو بھی یہ ویڈیو پسند آئی ہو اور آپ کا بھی دل کرے تو ایسے لوگوں کی کھل کر مدد کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ آنے والی ویڈیو تک آپ کا میزبان قادر بخش کلہوڑو آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ اللہ حافظ۔